ये वो बहुत सारे वो गुफ्तगू देखा मौलाना, बहुत अच्छा लगा मुझे। अच्छा, बहुत अच्छा लगा। आप पहली बात आपको मैं दुआ की दरख्वास्त करता हूँ मौलाना। इंशाअल्लाह अल्लाह जरूर मदद फरमाएगा, बेफिक्र रहो। क्या है वो, मेरी शादी होके 20 साल होने आया, अभी बच्चे हुए नहीं, मुझे औलाद भी नहीं। अल्लाह करम फरमा देगा। हाँ मौलाना। वो मैं रोज सुनते रहता हूँ मौलाना, वो देवबंदी खंजर पर आपकी वो बातचीत आती रहती है। अच्छा, हाँ सुनते रहता हूँ, मैं बहुत शौक से सुनता हूँ। हाँ, न देवबंदी बने, न सुन्नी, न बरेलवी, न अहले हदीस, सीधे मुसलमान बनना चाहिए बस। सही सही मौलाना, ये सही। बेकार है, देवबंदी बरेलवी सब बेकार की बात है। सही सही मौलाना, सही क्या है, सब देवबंदी बनना, बरेलवी बनना, क्या फायदा। सही सही मौलाना। बस मुसलमानों में इत्तेफाक हो और आपस में मिलजुल के रहें। सही सही मौलाना। जिसको जो करना है वो करे अपने हिसाब से, जिसको जो करना है क़यामत में जवाब देगा जो कर रहा है। सही है मौलाना, आजकल बहुत कोई सही मानता तो है नहीं, किसी को कितनी बताओ, मानते कहाँ लोग। सही है मौलाना। ना ये माने ना वो माने, कोई एक दूसरे की बात ही नहीं मानता, फिरकों की जात। सही है मौलाना। वो इंजीनियर अली मिर्जा का बहुत चल रहा है मौलाना, उसका क्या हो? वो नायब, वो खलीफा इबलीस है। हाँ हाँ मौलाना। वो खलीफा इबलीस का खलीफा समझो उसको। अरे अरे अरे, हाँ मौलाना। कौम को गुमराह करता है, बस उसका और कोई काम नहीं है, यही काम है, कौम को गुमराह कैसे करेंगे। हाँ मौलाना, वो हवाले वो देता है ना मौलाना, वो वो जरा तो लोगों को ये सही होता है। हवाले भी देता है और ऐसे देता है कि वो सही भी मिलते हैं, लेकिन उसका मकसद ये है कि अवाम को गुमराह करे, अच्छी बातें बता। हाँ मौलाना, अच्छी बातें तो शैतान भी बता देता है, नहीं बताता। सही सही है मौलाना, सही। हाँ लेकिन उसका मकसद ये है, अच्छी बातें भी बताओ, साथ में जब हमारे ऊपर लोगों को यकीन हो जाएगा तो फिर हाँ मौलाना, इन्हें गुमराह कर सकते हैं हम अच्छी तरह से। सही है मौलाना। हाँ हाँ देखो, जब कोई होटल खोलता है ना खाने की, तो हाँ शुरू मौलाना, शुरू में 1 साल तक अच्छा खाना खिलाता, बकरे का बहुत अच्छा आइटम, मसाले भी सही अच्छे है देगा। मौलाना, तो जैसे देखेगा अब चल चुकी तो फिर इसके बाद कुछ भी खिलाओ, उन्हें टांडे खिलाओ, भेड़े खिलाओ, सही है मौलाना। बेगर्रे खिलाओ, बकरियां खिलाओ, कुछ भी खिलाओ, साल फिर तो है। सही है मौलाना, हाँ, जब एक बार आदमी का काम चल जाए ना तो फिर नाम चल जाता है बस। सही है, सही है तो मौलाना। ऐसे इंजीनियर का है कि लोग समझ रहे हैं कि इंजीनियर मशहूर हो गया और जो हाँ हाँ हवाले हाँ, देता है वो भी सही देता है, तो अब उसके बाद जो डिस्कस देखो करता है वो अपने हिसाब से करता है, वो फिर कटिंग इधर उधर काट छाट के हवाले देता है तो आदमी गुमराह हो जाता है। सही है, सही मौलाना। इसलिए उसको मैं हाँ, नायब इबलीस कहता हूँ, नायब इबलीस, खलीफा इबलीस है। खलीफा इब्लीस। अगर मौलाना, वो उसका आप कल वो खान साहब के साथ आपकी बात हो रही थी, गुफ्तगू तो मैं सुना वो। हाँ, उसमें ना आपका नंबर आप बोल रहे थे ना, वो आपको बोलने नहीं दे रहे थे, बीच में बोल रहे थे, इसलिए वो नंबर मेरे को बराबर नहीं लगा। वो दूसरा नंबर है, लगा के मैं फोन लगाया, फिर वो लास्ट में ना 3 डिजिट जरा गलत हो गए थे, फोन लगाने के बाद बराबर हो गया। 509 लिख रहा था मैं, वो 598 है आपका लास्ट नंबर। वो हाँ, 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 वो यही बात लिख लिया। हाँ, लिख लिया मौलाना। मौलाना, खाना हुआ आपका? है। खाना खाए आप? खाना खाए? खाना खा लिया ना? हाँ नहीं नहीं, बेकार नहीं तो भी हम बात करते रहेंगे, फिर आपको परेशानी नहीं नहीं होनी नहीं, चाहिए। कौन सा जिला है आपका? ये मेरा ये जिला देखो मौलाना, सांगली है, सांगली महाराष्ट्र में। कौन से ये इसके पास है, नागपुर के पास है या नासिक के पास है? ये कोल्हापुर के पास आता है मौलाना, कोल्हापुर। कोल्हापुर, अच्छा, बम्बई के आगे है कोल्हापुर, उधर हाँ वो हाँ, कोल्हापुर सोलापुर नहीं, कोल्हापुर। सोलापुर। नहीं नहीं नहीं, कोल्हापुर, कोला कोला। हाँ, कोल्हापुर की चप्पलें मशहूर है ना, वही। हाँ हाँ मौलाना। हाँ, कोल्हापुरी चप्पल मशहूर है। हाँ, उधर से मौलाना, इधर सांगली है ना, वो 50 किलोमीटर पर होता है। मैं आया हूँ, कोल्हापुर आया हूँ मैं। हाँ हाँ, आए थे क्या मौलाना? मैं जमात वाले दादा हैं, ऐसा नहीं मौलाना। हाँ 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 हाँ। सुन्नी लोग कम है। हाँ मौलाना, ये यहाँ पर है ना, मेरज में है ना मौलाना, अल्लाह वाले हैं एक, शमना मीरा बोल के है। हाँ हाँ, शमना मीरा बोल के बहुत मशहूर दरगाह है यहाँ पे। अच्छा अच्छा, शमना मीरा, बहुत उर्स बड़ा होता है यहाँ पर। अच्छा अच्छा अच्छा, उर्स होता है, और ये लोग जो है ना वो उर्स करते, सब करते हैं मौलाना। हाँ मगर क्या है, वो नमाज होती रहती है, अंदर मस्जिद है बहुत बड़ी। हाँ हाँ, वो उर्स में लोग रहते हैं, नमाज में एक शब्द भी नहीं रहती है अंदर। अच्छा। मस्जिद आली शान है, जबरदस्त है, मगर वो बाहर जो ताशियों बजाते हैं ना उर्स के वक्त में। अच्छा, मतलब ये है कि उर्स में लोग ज्यादा होते हैं और मस्जिद में 10-20 ही लोग होते हैं या गिनती के?
हाँ गिनती के लोग होते हैं मौलाना, वो बजाने का जो आवाज है ना कम नहीं करते नमाज पढ़ते वक्त। अच्छा, हाँ वो क्या है, उनको बस अपना से लगे रहता है मौलाना उनको। ये सब बरेलियों में ज्यादा हो रहा है। हाँ हाँ वही ज्यादा है मौलाना, वो भी हैं, ये भी तबलीगी जमात वाले भी हैं यहाँ पे। अच्छा, वो भी शरीक होते हैं? नहीं नहीं शरीक नहीं होते मौलाना, वो शरीक नहीं होते उसमें। अच्छा, तबलीग जमात उनका वाले शरीक नहीं होते? नहीं, मोहल्ला अलग है ना उनका, मोहल्ले अलग अलग मोहल्ले हैं। वो तो मैं आपको बताऊं, गलतियां सभी हाँ तरफ है, सभी की किताबों में है। हाँ मौलाना। तबलीग निसाब जमात वालों की किताब में भी है। हाँ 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 और तबलीग जमात का भी एक मकसद ये है कि अगर आपने हाँ चिल्ला लगा लिया तो फिर आप उनके आदमी हो, हाँ वरना आप अकेले में कितना ही बड़ा काम कर दो तो वो आपको अपना आदमी नहीं समझेंगे और कामिल ईमान वाला नहीं समझेंगे। सही है मौलाना। वाह, कामिल ईमान वाले जब ही समझेंगे जब आप उनके साथ 40 दिन लगा लो या 4 महीने लगा लो, तो फिर पक्का मुसलमान समझेंगे आप। अरे रे रे नहीं, हमारे भाई के साले हैं बैतूल में, खुद बता रहे थे। ये हाँ कह रहा मौलाना। कि मैंने चिल्ला लगाया 40 दिन या 4 महीने लगाए थे उन्होंने, वो खुद मुझे बता रहे थे। हमारे हाँ भाई के सबसे बड़े साले हाँ मौलाना। बैतूल के रहने वाले हैं। वो खुद कह रहे हैं मैंने 40 दिन लगा चुका हूँ या 4 महीने, ऐसा कुछ बता रहे थे। 40 दिन तो पक्का हाँ 100% चिल्ले में हाँ गए थे, मौलाना। हो सकता है 4 हाँ दिन 4 महीने भी गए। तो खुद कह रहे थे कि चिल्ला लगाने के बाद या 4 महीने के बाद भी ये मुझे जमात वाला अपना आदमी नहीं समझ रहे थे। हाँ मतलब ये उसके बावजूद भी अपना आदमी नहीं समझ रहे कि अभी पक्का नहीं हुआ, अभी तो लगा चिल्ले 4 महीने जब मानेंगे। अरे रे रे ये अंदाजा लगा, हमारे भाई के साले की बात है बैतूल की। हाँ मौलाना। वो खुद कह रहे थे मुझसे, उन्होंने ही कहा है कि मैं हाँ तो चिल्ला मौलाना। लगा लिया, उसके बावजूद ये जमात वाले मुझे अपना आदमी नहीं समझते थे, यानी उसी नजर से देखते थे, ये अभी पक्के नहीं हुए। हाँ मौलाना। यानी कामिल मुसलमान बनना है जमात वालों के साथ, तो फिर इनके साथ आप 10 चिल्ले लगाओ, 2 बार साल लगाओ, या फिर इनके जैसी बोली बोलो, तो फिर ये समझेंगे अब मुसलमान हुआ है। सही है सही मौलाना। फिर उसे क्या कहते हैं, लाइन से लगे हुए हैं, लाइन से लगे हुए हैं, हाँ हाँ लाइन पे कहते हैं ना, लाइन से लगे हैं। इनकी 2.5 घंटा जो साहब हैं, हाँ मौलाना। और इनकी 4 किताबें अगर आपने पढ़ ली रोजाना सुबह से शाम तक, तो फिर आप वली हो जाओगे इनके हिसाब से। हाँ जो इनकी मौलाना। 4 किताबें हैं, तबलीग निसाब, फज़ाइल अमाल, और जो रखी रहती हैं हर मस्जिद पे। भोपाल में जाओगे तो हर मस्जिद पे यही मिलेंगी आपको। और हाँ कुरान मौलाना। का हाँ हाँ तर्जुमा तफसीर भी नहीं मिलेगा भोपाल में आपको, दिल्ली में भी नहीं मिलेगा, गाजियाबाद में भी नहीं, सागर में भी नहीं मिलेगा, सागर हमारे एमपी में है। हाँ और ये मौलाना। शिवपुरी हाँ में भी नहीं मिलेगा, तर्जुमा तफसीर मिलता ही नहीं है इनकी किताब, वहाँ पर मस्जिद में नहीं रखते लोग, सिर्फ वो उनकी किताब रखते हैं 4, जिसको रात दिन हाँ। सुबह से शाम तक उसी को पढ़ते हैं, उसी का वजीफा करते हैं। अरे रे, उन्हें जकरिया साहब ऐसा बोले नहीं ना मौलाना फजाइल अमल में। हाँ, बस वही 4 किताब पढ़ लो तो आपका लड़का डॉक्टर भी बन जाएगा इंशाल्लाह, आपका लड़का कलेक्टर भी बन जाएगा, आपका लड़का आलिम भी बन जाएगा, फाजिल भी बन जाएगा, मुफ्ती भी, शेखुल अजीज भी, मुहद्दिस कबीर भी, और फकीह आजम भी बन जाएगा। वो 4 किताबें पढ़ो, बस सब कुछ उसी में मिलेगा इंशाल्लाह। हाँ मौलाना। हाँ हाँ हाँ। वो 4 किताबों में सब कुछ है, खजाना है। नहीं नहीं मौलाना वैसा अरे क्या आप नहीं है हंस मौलाना रहो, वो 4 किताबें पढ़ लो, वैज्ञानिक आपका लड़का न बन जाए तो कहना, साइंसदान, हाँ कलेक्टर, डीएम, सारी तालीमात उसी 4 किताबों में है जो इनकी मस्जिद में मिलती है। हाँ मौलाना। अगर आपने तफसीर सुना दी तो ये कह देंगे क्या है तफसीर में, चलो हटाओ, तफसीर नहीं सुनी जाएगी, ये 4 किताबें पढ़ी जाएंगी। हाँ नहीं मौलाना, वो इंफरादी मुतालिक कर सकते बोलते हैं मौलाना वो। अरे तफसीरें बंद करवाई इन लोगों ने। भोपाल में मौलाना मुंशी हुसैन साहब थे, उनको मैंने भी देखा है, तो वो कहीं हाँ तफसीर मौलाना। कर रहे थे, करोज में करना चाह रहे थे, तो बंद करवा दी जमात वालों कि नहीं तफसीर नहीं करोगे। अरे अरे उनको चलो क्या भाई, उतना इल्म नहीं है मौलाना। मौदूदी साहब से अगर कोई चिढ़े उनकी तफसीर की किताब से तो ठीक है, वो मत पढ़वा। मुफ्ती शफी हाँ साहब तो देवबंद के आलिम थे, बड़े आलिम है, उनकी हाँ किताब मारिफुल कुरान है, वो तफसीर पढ़वा लो। हाँ मौलाना है तो तो। वो उससे भी मुत्तफिक नहीं है भोपाल के तबलीग जमात के, नहीं वो भी नहीं पढ़ी जाएगी हाँ हाँ भोपाल में। वो जब जाहिल तो किस्म के लोग रहते हैं ना मौलाना, वही भोपाल में बोलते हो। उलमाए देवबंद नवासी मस्जिद में तफसीर करते हैं, देवबंद के और नदवा के आलिम। मैं आपको नाम देखो बता रहा हूँ, हाँ मुफ्ती अली कदर साहब, नायब शेख काजी भोपाल, हजरत हाँ मौलाना मौलाना। फैयाज साहब फलाई, हजरत मौलाना नौशाद साहब नदवी, जो मिनहाजुल हाँ कुरान में मौलाना। ही पढ़ के आए, बहुत काबिल आलिम है मौलाना नौशाद साहब। आजकल वो अच्छा अपना मौलाना। मदरसा खोले, ताज मसाद में मुदर्रिस रहे। हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब नदवी, हजरत मौलाना मुफ्ती अबुल कलाम कासमी, हजरत मौलाना सैयद शराफत साहब नदवी, हजरत मौलाना सैयद मुश्ताक अली साहब मदनी, मदीना शरीफ से पढ़ के आए। ये सब तफसीर करते हैं, और एक एक जगह नहीं, कई कई जगह करते हैं।
हाँ मौलाना, लेकिन हाँ ये भोपाल में तबलीग जमात वाले उनकी तफसीर सुनते ही नहीं है, गिनती के लोग बैठते हैं। जब कभी आप भोपाल जाओ तो मेरी बात देख लेना, यानी कहीं हाँ मिलेंगे मौलाना, 20 आदमी, कहीं 25 आदमी। मैं खुद गया हूँ ना। ऐसा नहीं मौलाना। हाँ हाँ एक बार सुल्तानिया मस्जिद में एक तफसीर बयान करते थे हमारे उस्ताद मुफ्ती रईस साहब, हाँ मौलाना, मुफ्ती मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के बड़े मुफ्ती हैं। तो वो हाँ मैंने सोचा मौलाना, काफी आदमी होगा। जब मैं तो खत्म के वक्त गया था वहाँ लास्ट में, हाँ तो गिनती हाँ के आदमी मौलाना, निकल रहा है, गिनती के आदमी। अरे मैं इतने बड़े मुफ्ती तस्दीक कर रहे हैं, सुनने वाले नहीं है यहाँ पर। अरे मतलब रे, अगर हाँ हाँ ये मौलाना, इनकी 4 किताबें पढ़ेंगे तो ये इसमें 100-200 लोग बैठे आएंगे, लेकिन तफसीर कुरान अरे रे, अगर आप सुनाओगे तो ये लोग नहीं सुनेंगे। अरे रे रे रे, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, ये 4 किताबों में सारा इल्म है। डॉक्टरी बनने का, कलेक्टर, मुफ्ती, आलिम, कारी, हाफिज, जो भी सब कुछ, सारा इल्म इसी 4 किताबों में। हाँ उनका वो इल्म महदूद है मौलाना, उनको अच्छा मालूमात जबकि नहीं है अल्लाह ने इसलिए करते कुरान ना। में फरमाया वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै, हमने कुरान बेशक, नाजिल किया, हमने कुरान नाजिल किया, इसमें हर चीज का वाज़ेह बयान करे, हर चीज का बयान है कुरान। हाँ तो मौलाना सही बात है मौलाना। कुरान से ज्यादा बड़ी किताब बताइए। अब आप कोई दूसरी किताब को मानेगा या तरजीह देगा तो फिर क्या होगा उसका। हाँ मौलाना, इसीलिए तो वक्फ बिलाया, ये भोपाल वाले नहीं समझ रहे, दिल्ली वाले नहीं समझ रहे, सही है मौलाना, सही है। और ये बरेली वालों की वजह से भी वक्फ बिलाया। बरेली वालों ने जो आलात का डंका बजाया था ना, हाँ ये मौलाना, जब देखो जब आला हजरत, तो इसीलिए वक्फ बिल पास हुआ है। लो और करो आला हजरत, और पढ़ो 4 किताबें तुम, बस अल्लाह का कलाम छोड़ दोगे तो यही हशर होगा। अरे रे, सही है मौलाना, बरेली वालों ने हर जगह ये कर दिया था कि तालीमात आला हजरत ने फरमाया, आला हजरत ने लिखा, यानी अल्लाह रसूल का हवाला ही नहीं दे रहे थे वो लोग। सही है मौलाना, बात सही है, बात में आला हजरत ने फरमाया, आला हजरत का ये हुक्म है, आला हजरत ने ये कहा। अरे आला हजरत को ईमान दीन बना दिए थे इन लोगों ने। सही और है मौलाना। पीलीभीत हाँ वाले तो कह रहे थे तालीमात आला हजरत पर अमल करेंगे, फतावा रजिया को आम करेंगे और दीन का काम करेंगे, ये कह रहे थे पीलीभीत वाले। देखो मौलाना, यानी हाँ कुरान हदीस को आम नहीं करेंगे, फतावा रजिया को आम करेंगे। अरे रे रे, हाँ और मौलाना, क्या फतावा रजिया में पूरा कुरान है, उसकी तफसीर है कि हदीस पाक है, पूरी हदीस है फतावा रजिया में? नहीं नहीं तो अरे मौलाना, ऐसे कुरान हदीस तो हर किताब में मिलेगा आपको, कादियानी की किताब में ही मिलेगा, शिया की भी, अहले हदीस, हर किताब में कुरान हदीस मौजूद। सही है मौलाना। हाँ हुजूर ने क्या फरमाया आखिरी में, 2 चीजें तुम्हारे दरमियान में छोड़ा हूँ, एक कुरान, एक मेरी इत्तरत यानी अहले बैत। फरमाया इन दोनों हाँ को अगर मजबूत थाम लिया तो फिर कभी गुमराह ना होगे। बेशक मौलाना, ये हाँ किससे फरमाया? साहब किराम से फरमाया कि इन दोनों को अगर मजबूत थाम लिया, यानी मजबूत थामने का मतलब है कि कुरान को समझो, उस पर अमल करो, हाँ हदीस को समझो, हदीस को सुनो, उस पर अमल करो और आम करो, उन बातों को फैलाओ और अमल करो। ये है मजबूत सही थामने का मतलब। ये मतलब बेशक थोड़ी है कि मौलाना, कुरान को घर में लाके रख दो और रमजान में पढ़ लो, ये मतलब थोड़ी है। नहीं नहीं मौलाना, हाँ आज पूरी दुनिया में न तो बरेलवियों में जश्न इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुआ, न इमाम बाकर हुआ, न इमाम मूसा काज़िम हुआ, न पूरी दुनिया हाँ में मौलाना, बरेलवियत में, न देवबंदियत में, कहीं भी नहीं हुआ। कहीं हाँ कहीं हुआ मौलाना, होगा जश्न इमाम ज़ैनुल आबिदीन बरेलियों में, न जश्न इमाम मूसा काज़िम। तो मैं कह सकता हूँ कि पूरी दुनिया में अमेरिका से लेकर अफ्रीका तक, बरेली से लेकर देवबंद तक किसी भी तबके के आदमी ने नहीं कराया देवबंद बरेली में से। हाँ मौलाना, अहले हदीस ने भी नहीं कराया, जमात इस्लामी वालों ने भी नहीं कराया। कराया होगा तो हाँ शियाओं मौलाना, ने कराया, शिया लोगों को करा लेंगे क्योंकि वो तो मानते ही हैं। हाँ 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 लेकिन ये इमाम मूसा काज़िम शियाओं के थोड़ी इमाम है, तो हमारे भी इमाम है साहब। हाँ मौलाना, हाँ ये तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद में आते हैं ना। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लड़के इमाम ज़ैनुल आबिदीन, उनके लड़के इमाम बाकर, उनके लड़के हजरत इमाम जाफर, फिर उनके लड़के हाँ हैं हजरत इमाम मूसा काज़िम। मूसा काज़िम, हाँ मौलाना, लेकिन ये खाली आप नाम सुनना, मेरी बात को आप सच्चाई से बताओ, कभी जश्न इमाम मूसा काज़िम हुआ? किसी भी तबके वालों ने कराया? नहीं नहीं मौलाना, क्यों नहीं कराते? और हवाले तो दे देंगे कि हजरत मौलाना इलियास साहब ने तबलीग जमात का काम किया, यूसुफ साहब ने ये काम किया। इनकी तो पूरी हिस्ट्रियाँ बताते हैं, पूरे हर इज्तिमा में बताएंगे, हर जगह बताएंगे। लेकिन क्या हाँ कभी मौलाना, हाँ, बताते हैं कि नहीं? ना बताते और मौलाना, आला हजरत के बारे में बताएंगे, बरेली वाले मुफ्ती आजम हिंद के बारे में, हजरत मियां के, कभी इनके बारे में बताते हैं कि इमाम मूसा काज़िम इतने बड़े आलिम थे, इमाम अली रज़ा इतने बड़े आलिम थे? नहीं बताए मौलाना, क्यों नहीं बताते? कि ये इसीलिए बिल पास हुआ है, वक्फ बिल। लो और करो उनके गुन गाओ, तुम अपने अपने मुल्लाओं के गुन गाओ, तब यही होगा अल्लाह की तरफ से अजाब। हाँ बस। सही है मौलाना, हाँ अरे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह तो ये कहते हैं कि अगर मैं 2 साल इमाम बाकर या इमाम जाफर इन दोनों की हाँ खिदमत में न रहा होता तो मैं बर्बाद हो जाता। सही है मौलाना, है तो कौल है तुमका। है ना? वो तो ये कह रहा है, और ये दोनों गुन ही नहीं गाते, ये न देवबंदी गुन गाते न बरेलवी गाते। इसीलिए हाँ ना मैं हाँ मौलाना, देवबंदी हूँ, न बरेलवी, न अहले हदीस, न मैं तो इन चारों से अलग। मैं तो सिर्फ अल्लाह रसूल को, साहबा को, अहले बैत को मानता हूँ, औलिया किराम को मानता हूँ। 150 साल पुरानी किताबों में जो लिखा वो मानता हूँ बस।
صحیح بات ہے یہ ملاؤں کی کتابیں کیوں پڑھیں یہ آج کے دور کی؟ یہ تو ایک ادھر گھسیٹ رہا ہے، ایک ادھر تفسیریں بھی لکھ رہے ہیں تو اپنے اپنے حساب سے وہی قرآن کی آیت ہے وہ مطلب الگ بتا رہا، وہ الگ بتا رہا کہ دیکھو اس نے ایسا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے قرآن کی آیت کا حدیث کا۔ ارے تو تم اپنے اپنے حساب سے قرآن حدیث کا مطلب بتاؤ گے تو قوم کو کیا سمجھ میں آئے گی؟ صحیح مولانا، اس لیے میں کہتا ہوں 150 سال پیچھے چل جاؤ، اگر اسلام کو سمجھنا کہ 150 سال پیچھے جاؤ، سمجھنا بھی صحیح مولانا، صحیح مولانا۔ اور امام ربانی مجدد الثانی نے بھی یہی فرمایا ہے کہ قرآن حدیث کا جو مطلب ہم سے پہلے کے عالموں نے بتایا ہے وہی مانا جائے گا، اس لیے کہ قرآن حدیث کو جتنا وہ سمجھ سکتے تھے اتنا ہم نہیں سمجھ سکتے۔ بے شک مولانا۔ آج ہمارے خاندان میں بھی ایسے لوگ ہیں جو عجیب عجیب مزاج کے ہو گئے ہیں، ہاں مولانا، ہمارے خاندان میں بھی اور ہر طبقے میں ہو گئے صاحب۔ وہ تو یعنی کیا ہی ہو گیا، معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ بریلوی مجھے مسلمان نہیں سمجھے گا، دیوبندی مجھے مشرک سمجھے گا، بریلوی مجھے کافر سمجھے گا، اہل حدیث بھی یہی سمجھے گا کہ یہ ابھی مسلمان نہیں ہے، ان کو توحید کا علم نہیں ہے، جماعت اسلامی والے بھی یہی سمجھے گا کہ انہیں توحید کا بھی پتہ نہیں ہے، ابھی مسلمان نہیں ہے۔ مطلب سب جماعتیں اپنے اپنے زوم میں مسلمان ہیں کہ ہم ہی مسلمان ہیں، باقی کافر ہیں یا گمراہ ہیں۔ ہاں، اللہ جاننے والا ہے تو مولانا، ارے اللہ علیم بذات الصدور۔ ہاں، اللہ کو علم ہے سینوں میں کیا ہے تمہارے، کیا چھپا۔ بے شک مولانا۔ ہاں مولانا، وہ آپ دیوبند کی خنجر پر ہے نا مولانا، آپ کا نام ہی نہیں لکھا ہے، اس لیے میں وہ میرا نام ہے ملا اطہر حسین قادری۔ ملا اطہر حسین قادری۔ میں خواجہ غریب نواز میری رحمۃ اللہ علیہ کا میں شہدا ہوں، یہ سمجھ لو ان کی خاک، ان کے پیروں کی خاک ہوں میں بس۔ ہاں میں حضرت کے یہاں جاتا رہتا ہوں اجمیر شریف۔ بھائی یہ جو کچھ لوگوں کو حقیقت معلوم ہو رہی ہے یہ حضرت کے دربار میں جا کے میں دعا کرتا تھا، یا اللہ مجھے حق بولنے کی توفیق عطا فرما، حق کو حق، باطل کو باطل کہنے کی توفیق دے۔ نام اور ایک بار بتا مولانا، یاد نہیں رہا مجھے۔ اطہر حسین قادری۔ اطہر حسین قادری، ہاں ہاں مولانا۔ الحمدللہ میں اجمیر شریف میں حضرت خواجہ غریب نواز کے در کے سامنے جو مسجد ہے آپ کے دربار کے سامنے ہے شاہجہانی میں، اس میں شبینہ پڑھا چکا ہوں۔ ہاں ہاں مولانا، ہاں۔ آج سے 25 سال پہلے قرآن شریف پڑھا چکا ہوں شبینہ۔ مولانا آپ کی عمر زیادہ نہیں ہے مولانا؟ میری عمر 52 سال ہے الحمدللہ۔ ہاں ہاں، میری 50 ہے مولانا۔ ہاں تو میں نے جب شبینہ پڑھا تو میری عمر 26 سال تھی لگ بھگ۔ ہاں ہاں مولانا۔ ہمارے ساتھ عبدالرشید چکی والے 12 کے گئے تھے، کوٹا میں جہاں میں ہوں نا بھی، یہاں سے قریب 12 وہ گئے تھے، منا بھائی انڈے والے، عبدالوحید ذاکر ملت فخر اہل سنت تاجدار 12 ہیں اہل سنت کے، وہ بھی گئے تھے۔ یہ ابھی 2 زندہ ہیں گواہ جو موجود ہیں، مانا جناب عبدالوحید صاحب 12 سر سے دور انڈے والے، یہ تاجدار اہل سنت ہیں اور بہت بڑھیا قابل آدمی شخصیت ہے 12 کی، اور ایک عبدالرشید چکی والے ہیں، یہ دونوں زندہ ہیں۔ شبینے میں ساتھ میں گئے تھے ہم گاڑی کر کے یہاں سے زمانے میں۔ ہاں ہاں مولانا۔ تو میں الحمدللہ وہیں سے جاتا ہوں، یہی بتاتا ہوں کہ اولیاء کرام میں جو لکھا ہے وہ مانو بس۔ صحیح مولانا۔ اگر میں کہتا ہوں دیوبندی کتابیں پڑھو تو لوگ کہیں گے دیوبندی کی کہہ رہا ہے، میں کہوں بریلوی کی پڑھو تو کہیں بریلوی کی کہہ رہا ہے، اس لیے میں کہتا ہوں ان کی پڑھو ہی مت، سیدھے سیدھے 150 سال پیچھے جاؤ بس۔ صحیح ہے مولانا، صحیح۔ ہم اگر کہ مفتی شفیع صاحب نے اچھی تفصیل کی معارف القرآن وہ پڑھ لو تو بریلوی کہے گا کہ ارے تو دیوبندی کی بتا رہا ہے۔ میں کہوں گا تبیان القرآن لاجواب تفسیر حضرت علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ کی بہت بہترین تفسیر، وہ پڑھ لو تو کہے گا یہ بریلوی کی قور پجے کی بتا رہا ہے، دیوبندی یہ کہے گا۔ یعنی اگر تبیان القرآن میں بھوپال میں دے دوں گا تو بھوپال کے علماء دیوبند 500 غلطیاں نکال کے مجھے بھیجیں گے کہ تو نے کس بریلوی کی قور پجے کی کتاب بھیجی ہے تبیان القرآن، تو بڑی تعریف کر رہا تھا، اس میں تو بہت غلطیاں ہیں۔ یعنی وہ بس نام سن لیں گے نا کہ قور پجے بدعتی کی بریلوی کی ہے، جبکہ وہ بریلوی نہیں تھے، مولانا غلام رسول سعیدی بریلوی نہیں تھے، سیدھے اسلام بتانے والے شخصیت تھے۔ ہاں مولانا، جیسے میں بتاتا ہوں نا وہی تھے، لیکن وہ لوگوں میں شماری ہوتے تھے کہ بریلویوں میں، بریلوی تھے ہی نہیں وہ تو، انہوں نے خود فاضل بریلوی کی غلطیاں نکالی تھی انہوں نے۔ ہاں نہیں قرآن کیا بولنا؟ ہاں تبیان قرآن سنا ہوگا نا آپ نے؟ ہاں نام کیا بولے نا؟ غلام تبیان القرآن حضرت علامہ غلام رسول سعیدی کی لاجواب تفسیر ہے۔ ہاں غلام حسین سعیدی، غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ۔ ہاں تو اگر میں دیوبند بھیج دوں گا تو وہاں کے طالب علم غلطی نکال کے مجھے بھیجیں گے تو نے بدعتی کی بھیجی ہے تبیان القرآن دیکھ اس میں اتنی غلطی ہیں، اور میں اگر معارف القرآن بریلی بھیج دوں تو وہ بھیج دیں گے تو نے دیوبندی کی بھیجی دیکھ اس میں تو 500 غلطیاں ہیں۔ طالب علم بھیج دیں گے غلطیاں نکال کے، اشرفیہ مبارک پور منظر اسلام مظہر اسلام کے، یہی اسی وجہ سے کہ یہ نفرتیں جو بودی ہیں نا ایک دوسرے کی، اسی وجہ سے غلطیاں نکالیں گے۔ اور اگر میں ان کے نام نہ بتاؤں کہ صاحب اہل سنت کی تفسیریں ہیں دیکھیں دونوں، تو دونوں کو صحیح بتا دیں گے دونوں لوگ، اور جہاں کہتے ہیں دیوبندی کی بریلوی تو دونوں ایک دوسرے کی کاٹ چھانٹ کر کے بھی دوبارہ کہیں گے نہیں دوبارہ بھیجو آپ یہ تفسیر۔
پھر کہیں گے اس میں تو اتنی غلطیاں تھی ہم نے دھیان نہیں دیا تھا، اب معلوم ہوا کہ اس میں 200 ہیں، اس میں 300 ہیں۔ ارے یہ سب شدت کیوں آئی ہے؟ نفرتیں ایک دوسرے کے خلاف بونے سے، ایک دوسرے کی کمیاں دیکھتے ہیں پھر۔ اللہ امت میں اتحاد نصیب کرنا مولانا ہے۔ اور جب دماغوں میں خناس بھر دیا جاتا ہے نا تو پھر اچھائی بھی برائی نظر آتی ہے، سمجھ میں آ گئی بات؟ صحیح مولانا، ہاں۔ اس لیے آپ تو یہ چند عالموں کی تقریر سنو آج کے زمانے میں، شیر پنجاب حضرت مولانا عثمان صاحب، شاہی امام پنجاب لدھیانہ والے، یہ اہل سنت کے امام ہیں اور نائب المجددین ہیں، اس دور میں حق بتانے والی شخصیت ہیں یہ۔ ہاں مولانا۔ اور اللہ نے ان کو مرتبہ بھی بہت بلند دیا ہے، جہاں جا رہے ہیں اللہ نے ان کو کامیابی عطا فرمائی ہے۔ بے شک مولانا۔ اور دوسرے حضرت شیخ مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، ہاں مولانا۔ تیسرے حضرت مولانا مفتی اکمل صاحب ہیں، ہاں مولانا۔ اور حضرت علامہ سید طاہر القاضی صاحب ہیں۔ ہاں طاہر القاضی صاحب کی تقریر سنا کریں آپ۔ ہاں مولانا، میرے پاس ہے ترجمہ ان کا، بس وہی سنا کرو ان کی تقریر۔ اور دیکھو اس زمانے کام کرنے والوں میں تو حضرت مولانا غلام محمد بستانوی صاحب ہیں، عقل کنواں والے۔ ہاں ہیں تو مولانا، ذرا بہت ضعیف ہو گئے مولانا جو۔ اور وہ ثانی سر سید ہیں، انہوں نے کام کیا، دیکھو وہ کوئی بھی طبقے کے ہوں کام کیا، بہت بڑا کام کیا انہوں نے۔ ہاں مولانا۔ اور ایک شیخ ابو بکر ہیں کیرلا والے، وہ انہوں نے بھی بہت بڑا کام کیا ہے۔ تو ہمیں تو وہی لوگ پسند ہے جو کام کریں اور لوگوں میں نفرتیں پیدا نہ کریں، اتحاد والا کام کریں۔ جسے اجمیر شریف جانا جا، جو نہیں جانا نہ جاؤ، اسے زبردستی کیوں بھیج رہے ہو کہ جاؤ اجمیر؟ کیوں؟ جب آدمی کا من ہی نہیں ہو رہا جانے کا تو کیسے آپ کہہ سکتے ہو؟ قیامت میں سوال تھوڑی ہوگا کہ اجمیر شریف گیا تھا کہ نہیں، بغداد شریف گیا تھا کہ نہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں قیامت میں سب سے پہلے نماز کا سوال ہو۔ بے شک مولانا۔ تو مین چیزیں جو ہے وہ تو کر نہیں رہا۔ رمضان میں جمعے کی وہ چاند دیکھ کے نمازیں پڑھتا ہے مسلمان، چاند دیکھنے کے بعد چھوڑ دیتا ہے، تو یہ وقف بل نہیں آئے گا؟ یہ بتاؤ، وقف بل پاس نہیں ہوگا تو؟ ارے اپنی کمی تو دیکھ نہیں رہا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ ہاں صحیح بات ہے۔ تو یہ وقف بل سے آج کیوں گھبرا رہا ہو؟ حضرت خواجہ غیر اجمیری رحمۃ اللہ جب ہندوستان میں آئے تھے وہ کب گھبرائے تھے؟ اس زمانے تو مسلمان بھی نہیں تھے، جب بھی نہیں گھبرائے۔ اب اتنی بڑی تعداد کیوں آج جو مسلمان گھبرا رہا ہے کہ وقف بل پاس ہو گیا، کیا ہوگا کیا ہوگا؟ ارے کچھ بھی نہیں ہوگا، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا بس۔ انشاءاللہ ماشاءاللہ ہم کیوں کہتے ہیں؟ اگر اللہ چاہے ماشاءاللہ، جو اللہ نے چاہا۔ ارے میں کہہ رہا ہوں آج بھی اگر مسلمان مسجدیں بھر دے 5 ٹائم کے نماز سے، تو آج بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کی مدد ان کے ساتھ میں آئیں گے۔ بے شک مولانا۔ اور جب تک مسلمان نماز نہیں پڑھے گا، خالی جمعہ پڑھے گا، مدد نہیں آئے گی اللہ کی ان کے ساتھ۔ ہاں مولانا، میں طالب علم ہوں، اتنا کیا مجھے معلومات نہیں، عالم نہیں ہوں میں آپ۔ چلو عالم تو ہو۔ کیا ہے مولانا؟ ہاں نہیں مولانا، میں عام انسان ہوں۔ اور یہ کیا سب بولے تو وہ کتاب میرے پاس تھی مولانا، شریعت یا جہالت۔ ارے وہ پالن حقانی کی؟ ہاں مولانا۔ پالن حقانی صاحب تو وہاں کے تھے، گجرات کے قوال تھے، وہ ایک بزرگ کی دعا تھی تو اس سے وہ مقرر ہو گئے تھے۔ ہاں مولانا، ان کی 10 کتابیں ہیں مولانا میرے پاس۔ ہاں وہ پالن حقانی صاحب نے کی کتاب میں دیکھی ہے، شریعت جہالت۔ وہ تو وہ بہت بڑی مقرر تھے وہ تو۔ ہاں مولانا ہے، دیکھو میرے پاس ہے، میرے 10 ہیں مولانا کتابیں ان کے۔ ہاں پالن حقانی صاحب کی شریعت جہالت مشہور ہے۔ ہاں شریعت جہالت، اس کے علاوہ بھی 8 کتابیں لکھی مولانا وہ۔ نہیں وہ تو گھر تو بہت بڑھیا مقرر تھے، مشہور تھے وہ۔ ہاں ایک بزرگ کے سامنے وہ قوالی سنتے تھے، کوئی سناتے تھے، مست تھے کوئی۔ ہاں مولانا ہے۔ تو انہوں نے دعا کر دیا تھا بس، جب سے مقرر بن گئے تھے، عالم بن گئے تھے۔ ہاں مولانا، کوئی مست تھے، ولی تھے، بزرگ تھے شاید وہ۔ تو دیکھو اپن کا یہ مقصد ہے کسی بھی فرقے سے تعلق نہ رکھو، سب فرقے سے اس طرح کا تعلق رکھو کہ مسلمان ہے، جو غلط ہو اسے غلط مانو، جو صحیح ہے اسے صحیح مانو۔ صحیح بات مولانا۔ ہمیں کسی کی وکالت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، ہمیں اپنے ایمان کی پرواہ کرنا چاہیے۔ کسی کی وکالت کر کے ہم اپنے ایمان برباد کیوں کرے گا؟ غلط بات لکھ کے گیا تو قیامت میں وہ جواب دے گا۔ ہم کیوں ذمہ داری لیں اس کی؟ تھانوی صاحب کی، نادری صاحب کی، یا فاضل بریلوی کی، یا غری میاں کی، ہم کیوں ذمہ داری لیں؟ یہی جواب دیں گے قیامت میں، سب سے صاف ہوگا قیامت میں۔ صحیح ہے، اللہ سے جیسے مولانا وہ میں بچپن سے ذرا کتابیں وغیرہ مطالعہ کرنے کا شوق ہے۔ آپ تو خوب مطالعہ کرو گے۔ ہاں 20 ترجمے ہیں مولانا میرے پاس۔ 20 آج پہلی بار سنا میں نے، الحمدللہ۔ ہاں مولانا مودودی صاحب کا ہے، یہ تم بتائے نا معرف القرآن مولانا محمد شفیع صاحب کی ہے، اور معرف القرآن اور ایک ہے مولانا محمد ادریس کاندری صاحب کی ہے، مفتی ادریس کاندری صاحب کی تفسیر ہے معرف القرآن، وہ بھی ہاں دونوں وہ بھی 8 جلدوں میں، وہ بھی دونوں اسی نام سے ہیں، معرف القرآن کے نام سے۔ ہاں وہ بھی 8 جلدوں میں ہے مولانا، اور ایک تفسیر ابن کثیر ہے مولانا، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ۔ ہاں ایک طبیان القرآن اور منگا لینا آپ بس۔ ہاں مولانا ہے۔
حضرت علامہ غلام رسول شہیدی. हाँ हाँ मौलाना, कितने जिले में मौलाना وہ 12 جلدوں میں قریب. अब वो जखे में मौलाना. हाँ हाँ. بہت لاجواب عالم تھے, ابھی کے دور کے عالم تھے. وہ تو 5-6 سال 10 سال پہلے انتقال ہوا ہے. अरे रे हाँ हाँ मौलाना. بہت زبردست عالم, لیکن بریلی والے ان کو گمراہ مانتے ہیں, مسلمان نہیں مانتے تھے.